पीटीआई की लीडरशिप ने आज मुझे एक जिम्मेदारी सौंपी है कि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के बारे में जो फैसला किया है उससे मैं कौम को आगाह करूं। आप सबको पता है कि पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराए थे 2021 में और हाल ही में 2022 में और हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नोटिस दे दिया कि आपको, क्योंकि आपने इलेक्शन नहीं कराए तो क्यों ना आपको हम ये बैट का जो बल्ले का सिंबल है वो हम ना दें। पीटीआई की लीगल टीम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास गई और सारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो कराए थे उसके दस्तावेजात उनके सामने पेश किए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो देख के और बहस सुनने के बाद ये फैसला किया और ये फैसला रिपोर्ट भी हुआ पूरी मीडिया पे अगले दिन और उस दिन भी कि हम सेटिस्फाइड हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा हम सेटिस्फाइड हैं, हम मुतमईन हैं कि आपने ये इलेक्शन कराया था, इसलिए हम ये अपना नोटिस जो है वो वापस लेते हैं। लेकिन फिर तहरीरी फैसला नहीं आ रहा था तो हमें शक होना शुरू हो गया कि शायद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कोशिश कर रहा है कि जो बल्ला है वो पीटीआई को ना दिया जाए इस इलेक्शन के लिए। और वो जो शक था वो यकीन में तब्दील हो गया जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीरी फैसला कर दिया। उस फैसले में अपना जो ज़ुबानी अनाउंस फैसला था उसको तब्दील किया और ये कहा कि आपका इलेक्शन हम नहीं मानते, आप 20 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराएं। हमारी नज़र में ये फैसला गैर आईनी और गैर कानूनी था। उस वक्त हमारे पास दो रास्ते थे, या तो हम इसको चैलेंज करें, अदालतें उज़्मा जाएं और इसको इस फैसले गैर आईनी और गैर कानूनी इलेक्शन कमीशन फैसले को फारिग कराएं। दूसरा रास्ता ये था कि जैसा भी फैसला है, चूँकि इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा है तो हम अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करा लें। जब ये पीटीआई की लीडरशिप के सामने ये मामला आया तो हमने ये फैसला किया कि हम दोनों रास्ते अपनाएंगे, अपील भी करेंगे और उसके साथ साथ हम इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पीटीआई के भी कराएंगे। मेरी कल इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और उसमें ये जो लीडरशिप की तजवीज़ थी वो उसके ऊपर मुशावरत की उनके साथ और फाइनली उन्होंने ये प्रूव कर दिया। उन्होंने कहा कि फ़ौरन इंट्रा पार्टी इलेक्शंस आप कराएं कानून के मुताबिक, अपने आइन के मुताबिक, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कोई बहाना ना दें कि वो बल्ला पीटीआई को ना दें। तो ये तो पहला फैसला हो गया। कल मैंने फिर शाम को जब मीटिंग की लीडरशिप से तो आज फैसला मैं आपको सुना रहा हूँ कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हम हफ्ते के दिन इसी हफ्ते सैटरडे को हम ये इलेक्शंस कराने जा रहे हैं। दूसरा मामला एक बड़ा अहम गर्दिश कर रहा था, मुख्तलिफ फोरम्स पे उस पर तबसरे हो रहे थे और वो ये थे कि क्या इमरान खान साहब चेयरमैन का इलेक्शन, ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो होने जा रहा है, इसमें क्या इमरान खान साहब चेयरमैन का इलेक्शन लड़ेंगे या नहीं। जब इससे पहले मेरी मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से जेल में तो उन्होंने कहा था जो मेरी कानूनी टीम है आप मुझे 2 मशवरे दीजिए। पहले ये कि क्या मैं ये इलेक्शन कानूनी तौर पे लड़ सकता हूँ कि नहीं, और दूसरा कि अगर मैं लड़ सकता हूँ तो क्या ख़तरात नज़र आते हैं आपको, क्या ख़तरे हैं कि पीटीआई को जो इलेक्शन है उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फिर भी कलअदम करार दे देगा सिर्फ इस वजह से कि मैं
इलेक्शन में हिस्सा। मीटिंग के बाद कानूनी टीम बैठी और हमने पहले जो सवाल था उसका जवाब ढूंढा। हमारे मुताबिक जो इमरान खान साहब हैं उनके खिलाफ सिर्फ एक मुकदमा है, एक केस है जिसमें फैसला हुआ है, और वो है तोशाखाना का केस। और उस तोशाखाना की केस में उनको सज़ा एक लोअर कोर्ट ने सुनाई गई। हमारे मुताबिक वो सज़ा भी बिल्कुल गैर आइनी और गैर कानूनी है। सबसे बड़ी बात यह है कि उसमें मौका ही नहीं दिया गया कि आप अपनी जो डिफेंस है, अपनी जो शहादत है वो आप पेश कर सकें। तो जब एक केस में आपको शहादत पेश करने की इजाज़त ना दी गई हो, आप अपनी दफा कर ही ना सकते हो, तो वो फिर केस जो है वो आइन के मुताबिक वो बिल्कुल ही गैर कानूनी और कलअदम केस है। दूसरी बात यह है कि जिस किस्म का इल्ज़ाम लगाया हुआ है उस इल्ज़ाम की वजह से आप वैसे भी डिस्क्वालीफाई नहीं हो सकते। आपने अगर चोरी की है, आपने डाका डाला है, आपने करप्शन की है, फिर तो आप नाअहल हो सकते हैं। लेकिन सिर्फ ये कहना कि आपने डिक्लेयर नहीं किया तोशाखाना के गिफ्ट्स को, उस किस्म के मामले पे आप वैसे भी नाअहल नहीं हो सकते। तो पहले सवाल का जवाब बड़ा क्लियर था कि इमरान खान साहब इंटर पार्टी इलेक्शंस में हिस्सा ले सकते हैं। अब आया दूसरे सवाल का जवाब जो हमने सोचा। दूसरे सवाल का जवाब ये था, दूसरा सवाल ये था, मैं दोबारा दोहराता हूँ, कि क्या खतरात हैं कि अगर इसके बावजूद कि वो नाअहल नहीं हैं, वो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में हिस्सा लेते हैं, तो क्या खतरात हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कोई ऐसा आखिरी वक्त पे गैर आइनी और गैर कानूनी फैसला तो नहीं कर सकता जिसकी वजह से पीटीआई को बल्ला ना मिले और पीटीआई के कैंडिडेट्स जो हैं उनकी नॉमिनेशंस कैंसिल हो जाएं। तो ये ख़तरा बिल्कुल था, क्योंकि वो फैसला जो है वो अभी तक सस्पेंड हुआ है। जो तोशाखाना का है वो फैसला सस्पेंड ज़रूर हुआ है, लेकिन उसका फाइनल फैसला नहीं हुआ। तो ये मामला जब हमने डिस्कस किए तो कल इमरान खान साहब के पास मैं ये लेके गया, साथ बाकी भी वकला थे, और उनको ये हमने दोनों सवालात के जवाब दिए। तो उन्होंने कहा कि मैं कोई बहाना नहीं देना चाहता इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि वो पीटीआई के इलेक्शन में जो जनरल इलेक्शन है नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबली के में का, उसमें वो बल्ले का निशान ले लें या इलेक्शन में हिस्सा ना लेने दें, या कैंडिडेट्स की नॉमिनेशन जो है उनको रिजेक्ट कर दें। मैं किसी किस्म का ये खतरा मोलना नहीं चाहता, क्योंकि पब्लिक हमारे साथ है। इलेक्शन जब होंगे हम इंशाल्लाह जीतेंगे। मैं इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहता हूं, जनरल इलेक्शन में। ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखता। मैं चाहता हूं कि मेरा जो केस है तोशाखाना वाला, जिसकी कल समाअत है, वो जल्द से जल्द उसकी समाअत हो, उसका फैसला हो। जब वो फैसला हो जाएगा मैं इंट्रा पार्टी इलेक्शन एज चेयरमैन दोबारा लड़ दूंगा। फिलहाल आर्जी तौर पे आप अरेंजमेंट करें कि ये इलेक्शन कराएं, इंट्रा पार्टी इलेक्शन। इसमें जो भी इलेक्शन के तकाजे हैं, जो भी पैनल है, वो पैनल मैं अप्रूव करता हूं। आप जाके ये फैसला लीडरशिप से करा लें और फिर उस पैनल के ज़रिए इलेक्शन करें। तो ये दूसरा उनका फैसला कल मैंने रखा सीनियर लीडरशिप के पास, और वो सीनियर लीडरशिप ने वो भी अप्रूव कर दिया। सो इलेक्शन जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शन, वो आर्जी तौर पे इमरान खान साहब जब तक इनका तोशाखाना के केस का फैसला नहीं होता वो ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे। अब तीसरा सवाल आया। तीसरा सवाल ये आया कि उनके नॉमिनेटेड पैनल पे कौन कौन होंगे, क्योंकि कैंडिडेट्स जो हैं इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के वो कौन कौन होंगे। उसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों के नाम आए, डिफरेंट अपॉइंटमेंट्स हुई, और ये भी नाम आया फाइनली कि चेयरमैन, उनका नॉमिनेटेड केयर टेकर
नॉमिनेट वो जो कदावर शख्सियात हैं वो मुस्तकिल ओहदे संभाले हुए हैं पार्टी के, वो आर्जी ओहदे उनको आर्जी ओहदा देना मुनासिब नहीं है। इसलिए हमें कोई ऐसा शख्सियत चाहिए जो कंट्रोवर्शियल ना हो और जो केयर टेकर मोड का ये आर्जी तौर पे ये जो अरेंजमेंट है उसका किरदार अदा कर सके। अब जो मैं नाम जो उन्होंने सिलेक्ट किया और जो नाम मैं लेने लगा हूं वो एक ऐसी शख्सियत है जो कि कदावर तो हैं लेकिन वो टेम्पररी अरेंजमेंट के लिए बिल्कुल मुनासिब हैं, और उनकी नॉमिनेशन से आपको पता चल जाएगा कि ये कोई -1 फार्मूला नहीं है, ये कोई क्लू नहीं है, ये इमरान खान साहब के अपने नॉमिनी हैं और ये एक आर्जी तौर पे जो अरेंजमेंट हम कर रहे हैं उसके मुताबिक मुनासिब हैं। ये जो र्यूमर्स चल रहे थे कल के या उससे पहले भी कि कोई -1 हम करेंगे, बिल्कुल नहीं। पीटीआई इमरान खान है और इमरान खान पीटीआई हैं। पीटीआई जो है वो इमरान खान साहब के बगैर कुछ नहीं। कागज़ पे अगर आप चेयरमैन हों या ना हों उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो लीडर हैं और मुस्तकिल लीडर हैं वो इमरान खान साहब ही हैं। अभी चूँकि हमने कानूनी जो हमारी कार्रवाई है वो पूरी करनी है, कानून के तकाजे पूरे करने हैं, इलेक्शन कमीशन का गैर आइनी और गैर कानूनी जो ऑर्डर है उसको हमने इम्प्लीमेंट करना है, तो हमें इसलिए ये करना पड़ रहा है। और अब मैं आपके सामने वो नाम लेता हूँ जो इमरान खान साहब ने नाम बताया, वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब। बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं हमारे बहुत लीगल टीम के अहम ओहदेदार हैं, एक रुकन है, और वो ये टेम्पररी जो उनका एक नॉमिनेशन है वो उसको इंशाल्लाह पूरी तरह निभाएंगे। इसके अलावा अगर कोई सवाल होंगे तो मैं आपका जवाब दे दूंगा, लेकिन अगर बैरिस्टर साहब कुछ कहना चाहेंगे तो उनकी बात भी सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आई एम स्पीचलेस। लेकिन आज मैं सिर्फ इतना ज़रूर कहता हूँ कि मेरे पास अल्फाज बिल्कुल नहीं है खान साहब के शुक्रिया अदा करने का, या जो उन्होंने एतमाद किया मेरे ऊपर या मेरे ज़िले के ऊपर या KPK के ऊपर या हमारी पूरी टीम के ऊपर, इसका मेरे पास अल्फाज नहीं है शुक्रिया अदा करने के लिए। लेकिन मैं खान साहब के नॉमिनी नुमाइंदा जाननशीन के हैसियत से हूँगा। PTI वही है जो खान साहब की है। खान साहब लीडर है, चाहे वो जेल के अंदर है चाहे वो जेल के बाहर है। खान साहब लीडर चेयरमैन थे, चेयरमैन है और इंशाल्लाह ताहयात चेयरमैन रहेंगे, ये फैसला हो चुका है। मैं उस वक्त तक इस सीट पे अपनी जिम्मेदारियां निभाऊंगा जब तक खान साहब वापस अपनी सीट पे बाइज्जत तौर पे वापस नहीं आते, और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं होगा जब वो बड़े असूख के साथ इंशाल्लाह ताला वापस आएंगे। मेरी सबसे हो सकता है कल ही हो, अल्लाह करे कल ही हो, लेकिन इतनी ये ज़रूर बताता हूँ कि हमारा नज़रिया वही है, PTI वही है, काम वही है, स्ट्रगल वही है जो खान साहब ने इब्तिदा की और खान साहब चला रहे। वही हमारा अव्वल है, वही हमारा आखिर है, वही हमारा नज़रिया है जो खान साहब का है। मैं सिर्फ आपसे फ़िलहाल इतनी दुआ की अपील करता हूँ, अल्लाह हमें हिम्मत दे कि इस बारी जिम्मेदारी को हम मुश्किल वक्त में निभा सकें, कि जिन लोगों ने यहाँ तक हमें ले आए और ये स्टेप खान साहब ने लेना पड़ा, ये दिन वापस रिवर्स हो जाए और वापस अवाम का असल लीडर वो वापस अवाम में आके खड़े हो सके। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। One at a time, please.
سر سوال یہ لے کہ ظاہری بات ہے کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے پاکستان میں جو آپ کے جو پولیٹیکل ورکر ہے ان کی طرف سے تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا تھا کہ جب نام سامنے آ رہے تھے کہ جو بھی نگران چیئرمین ہوگا جو بھی ہوگا وہ پولیٹیکل ورکر ہونا چاہیے نہ کہ وکیل. تو جب ایک منسٹر آئے گا جب وکیل آئے گا چیئرمین بنے گا تو کیا جو اختلافات سامنے آ رہے تھے جو تحفظات سامنے آ رہے تھے وہ کس طرح دور ہوں گے؟ جی دیکھیں جیسا میں نے کہا کہ جو قداور شخصیات تھیں بہت ساری وہ چونکہ اپنے مستقل عہدوں پہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں تو اس لیے ان کو ایک ٹیمپریری ایک عارضی طور پہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں لانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. جو بیرسٹر صاحب ہیں وہ نامنی ہیں عمران خان صاحب کے اور اسی لیے وکیل کو چوز کیا گیا تاکہ وہ اپنا جو انسٹرکشنز ان کو ملتی رہیں گی وہ اس کے مطابق ایکٹ کرتے رہیں گے. پولیٹیکل فگرز اپنے اپنے کام کر رہے ہیں. جب عمران یہ چونکہ آپ سمجھیے کہ ٹیمپرری ارینجمنٹ ہے اس لیے اس میں کوئی پرماننٹ ہم پولیٹیکل فگر نہیں لانا چاہتے تھے. علی ظفر صاحب کل جب یہی بات ایک سیکنڈ علی ظفر صاحب پہلے آئے پہلے بات سر اس طرح تو نہیں ہے کہ جو آپ کی سیاسی مخالفین ہیں ان کی یہ خواہش تھی کہ عمران خان کو کسی طریقے سے سائڈ پہ کیا جائے تو کیا وہ اپنے مقصد میں کامیاب تو نہیں ہو گئے اور اگلی الیکشن میں خان صاحب تو آپ دیکھ رہے کہ وہ باہر ہی ہوں گے الیکشن سے؟ دیکھیں جی یہ اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ اسی جو اسٹریٹجی ہے دوسری سائڈ کی اسی کا توڑ ہے. یہ اسی کا توڑ ہے جو کہ جو اسٹریٹجی ہے دوسری سائڈ کی یہ جو ہم نے فیصلہ کیا یہ اسی اسٹریٹجی کی کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے. یہ کوئی -1 نہیں جس طرح میں نے کہا یہ کوئی کو نہیں اور یہ جو نامینیشن ہے اسے ہی آپ کو ظاہر ہو جاتا ہے کہ یہ پیور نامینیشن ہے اور پیور ٹیمپرری ارینجمنٹ ہے. ہو سکتا ہے اگر کوئی ہم قداور شخصیت لاتے تو آپ پھر یہ سوال پوچھ سکتے تھے میرے سے لیکن ایسی بات نہیں ہے. علی ظفر صاحب کل جب یہی بات شیر افضل مروت صاحب نے کی تھی تو پارٹی کی جانب سے بڑا سخت ڈینائل آیا تھا اور پھر سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے کچھ اکاؤنٹ سے ہم نے ان کی ٹرولنگ بھی دیکھی. وہ سینئر نائب صدر ہیں پارٹی کے وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے وہ خان صاحب کی لیگل ٹیم کا بھی حصہ ہے تو کیا وہ جو کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر بھی غدار لوگ موجود ہیں اس سے ان کے بیانیے کو تقویت مل رہی ہے؟ نہیں دیکھیں جی وہ مروت صاحب نے جو کہا تھا وہ بھی درست تھی بات کیونکہ وہ میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے لیکن وہ صرف ڈفرینس یہ تھا کہ کل عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنی جو لیڈرشپ ہے اس سے میری یہ فیصلے کو پروو کرا لیں اور پروو جب تک نہیں ہوتا آپ کو پتہ ہے پارٹی اناؤنس نہیں کر سکتی ہیں اور فائنل ڈیسیجن نہیں سمجھی جاتی. تو وہ جب شام کو جیسا میں نے بتایا کہ جب میں نے یہ ساری چیزیں بتائیں اور یہ ڈسکشن ہوئی تو اس کے بعد وہ مین لیڈرشپ جو ہے انہوں نے پروو کر دیا تو پھر میں نے آج اناؤنس کر رہا ہوں. مجھے ذمہ داری دی تھی انہوں نے یہ اناؤنس. کسی قسم کا کانفلکٹ کسی کے درمیان نہیں ہے نہ ہونا چاہیے. اگر ہوا تو میں پھر اس کو انشاءاللہ ریزالو کر لوں گا. علی ظفر صاحب کیئر ٹیکر چیئرمین یہ نئی اصطلاح ہم دیکھ رہے ہیں پاکستانی سیاست میں انٹرا پارٹی الیکشن میں. ایسا نہ ہو الیکشن کمیشن اس لفظ کے اوپر بھی کوئی آپ کے ساتھ کوئی تنازع کھڑا کر دے اور نئی مشکلات کھڑی ہو جائیں. کاغذ پہ چیئرمین ہی ہوگا لکھا ہوا تو قانونی کاروائی پوری کریں گے. کیئر ٹیکر صرف میں اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ میں اس کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں ان کے رول کو تاکہ ہمارے جو ورکرز ہیں اور پارٹی لیڈرشپ ہے ان کا جو خدشات ہیں وہ ختم ہو جائے. خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے لطیف کھوسہ صاحب اور نعیم مجوتا صاحب کی وہ دونوں اڈیالہ جیل کے باہر یہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ہی عمران خان صاحب ہی چیئرمین ہوں گے تو پھر آپ یہاں پر پریس کانفرنس کر رہی ہے آدھا گھنٹے پہلے کی بات ہے. جی دیکھیں پہلی بات تو انہوں نے پتہ نہیں کہا ہے کہ نہیں یہ مجھے نہیں پتا. اگر انہوں نے بیان کیا ہے تو ان کا اپنا یہ بیان ہو سکتا ہے اس کو مجھے تردید کرنے کی ضرورت نہیں. آپ ان سے خود ہی پوچھ لیں. لیکن یہ میں اپنی ذاتی طور پہ آپ کو رائے دے دوں کہ ذاتی طور پہ میری نظر میں جو حقیقتاً چیئرمین ہیں پارٹی کے وہ عمران خان صاحب ہی ہوں گے. تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو یہ شاید حقیقتاً بات کر رہے ہیں قانونی طور پہ جو بھی ہو. صاحب آپ کے پاس بڑے سیاسی لوگ ہیں رؤف صاحب بھی تھے باقی بھی لوگ تھے بیرسٹر صاحب کے اوپر کوئی اعتراض نہیں آپ کا فیصلہ ہے لیکن شاہ محمود جیسے لوگ اور پرویز الہی جیسے لوگوں کو چھوڑ کے بیرسٹر صاحب کا اس کے حوالے سے انتخاب کرنا یہ حکمت کیا ہے یہ بھی بتائیے. یہی میں نے آپ کو بتایا نا جی کہ وہ جو اتنے لوگ تھے جو ہمارے بڑے پولیٹیکل لوگ ہیں وہ مستقل عہدوں پہ بیٹھے ہیں اور وہ مستقل عہدوں پہ ہی رہیں گے.
وہ ان کو مناسب نہیں ہے کہ ان کو آپ اٹھا کے مستقل عہدوں سے ہٹا کے ایک ٹیمپرری عہدے پہ لے آئیں. تو اس لیے اس کا مقصد یہی تھا کہ ہم یہ ایک تو صاف نظر آ رہا ہے کہ ہم یہ ایک ٹیمپرری ارینجمنٹ کر رہے ہیں, اور اس لیے ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی ایسا شخص آئے جس کو ہم پھر بعد میں ہٹائیں اور وہ پھر ٹیمپرری طور پہ آئے. ان کے بڑے اپنے اپنے ذمہ داریاں ہیں جو انہوں نے نبھانی ہیں, اور وہ چونکہ پرماننٹ نیچر کی ہیں, اس لیے ہم وہ پرماننٹ نیچر والے لوگوں کو کسی طرح سے ان کو نقصان نہیں پہنچانا. ظفر صاحب یہ بتائیے گا کہ انٹرا پارٹی الیکشن آپ ہفتے کو کرانے جا رہے ہیں, ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے کارکن جو گرفتار ہو رہے ہیں, جھنڈا نہیں لگا سکتے, موو نہیں کر سکتے, ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے. ایک سوال تو یہ پوچھا ہے کہ الیکشن کرا کہاں رہے ہیں, اور اگر گرفتاریاں ہوتی تو پھر وہ کون سی آپ الیکشن کمیشن کی ڈیمانڈ؟ دیکھیں, ہمارے جو الیکشن کمشنر ہیں, چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ساتھ جو ان کے دوسرے لوگ ہیں, وہ پوری طرح آئین کے مطابق صاف شفاف الیکشن کرائیں گے. جو الیکشن کا پروسیس ہے اور کس جگہ پہ ہونا ہے, کیسے ہونا ہے, اس میں میری کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے, نہ ہونی چاہیے, کیونکہ وہ جو ہمارے انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں وہی اپنے قواعد اور جو رولز اینڈ ریگولیشن ہے اس کے مطابق بنائیں. سوال کے جواب دیجیے کہ آئندہ سزا ہوتی ہے اور وہ چیئرمین نہیں رہتے, قانون اور آئین کے تحت وہ نہیں بن سکتے, تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ یہ مکمل مستقل رہیں گے آنے والے دنوں میں, یا کب تک ہے, ان کی ڈیٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, یہ جو آپ نے سوال پوچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ کیسز جو ہیں اتنے, میں نے ان کو ایگزامن کیا ہے, اتنے وہ اتنے بیس لیس کیسز ہیں, بے بنیاد کیسز ہیں کہ اس میں یہ کنوکشن اپ ہولڈ نہیں ہوگی. لیکن جب وہ وقت آئے گا تب دیکھیں گے. علی صاحب یہ بتا رہے ہیں علیزہ خان بولٹی سے بیک بینچرز بھی ہیں سر. اچھا سر, علیزہ خان بولٹی سے, سر یہ بتائیے کہ یہ ابھی اسی سوال کو توڑ دے رہا ہوں کہ آئندہ انتخابات جنرل الیکشن 2024 میں ہوں گے, ان میں چیئرمین پی ٹی آئی گورنر صاحب ہوں گے یا چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان بطور چیئرمین لڑیں گے؟ میرا خیال ہے جی, اس کا سوال کا جواب تو میں یہ دے سکتا ہوں کہ ہماری نظر میں اس سے پہلے عمران خان صاحب چیئرمین بھی ہوں گے, اور اس سے پہلے انشاءاللہ وہ جنرل الیکشن میں حصہ بھی لیں گے. سر یہ بتا دیں, عبداللہ مومن ڈان کے بیرسٹر گورنر صاحب اگر کنٹینیو کرتے تو آئندہ الیکشن میں آپ کے وزیراعظم کے امیدوار کون ہوں گے, گورنر صاحب یا کوئی اور؟ دیکھیں, وہ تو بڑا کلیئر ہے کہ وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب ہی ہوں گے ہمارے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ سوال جو ہے یہ آئی تھنک آپ نے سمجھا نہیں کہ میں نے کیا ابھی گفتگو کی. علی ظفر صاحب, الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی الیکشن کے ساتھ آپ نیشنل کونسل کو بھی اڑایا, اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کیا, تو نیشنل کونسل کے الیکشن کے ساتھ ہوں گے کیونکہ الیکشن کمیشن کہتا ہے اس کے علاوہ اگر ہوئے تو پھر ایکسیپٹ نہیں کریں گے. جی سارے پینل, میں نے ایک جتنے باقی پینل کے لوگ ہیں اور مختلف جو کینڈیڈیٹس ہیں ان سب کے نامینیشنز